अल्लाहु अकबर। नारे रिसालत या रसूल अल्लाह। नारे हैदरी या अली। मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। अम्मा बादु फ़क़द क़ाला अली इब्नु अबी तालिब इक़्तदू बिहदयि नबिय्यिकुम अफ़ज़लल हदी वस्तन्नू बिसुन्नतिही फ़इन्नहा अहदस सुनन। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व अली बैत मुहम्मद खुदावंद मनवान बिहक़ अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम, आप तमाम हाज़रीन का इस मजलिस आज़ा में शिरकत फरमाना अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। बानियान मजलिस की जहमत और तमाम अज़ादारान की भरपूर शिरकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल व मंजूर फरमाए। हमें 12वें आका के यारान व अंसार में से करार दे, इनके ज़हूर में ताजील फरमाए। इमाम ज़माना के ज़हूर की ताजील के लिए बुलंदतर सलावत मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान खल्क़ करके इंसान को जिंदगी गुजारने का तरीका दीन करार दिया है। और दीन की दो शक्लें हैं, एक शक्ल को किताब कहते हैं और दूसरी शक्ल को किरदार कहते हैं। दीन की शक्ल जो किताब है उसे कुरान मजीद कहते हैं और जो किरदार है उसे मोहम्मद व आले मोहम्मद कहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ये किताब और किरदार दो सूरतों में दीन मुयस्सर किया है ताकि हम इस किताब को भी समझें और इस किरदार को समझकर उसको अपनाएं। आज की इस 6 अरब इंसानों के अंदर मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलने वाले मौजूद हैं। हम उन 6 अरब में से हद्द अक़ल 1 अरब आबादी बर सग़ीर पाक व हिंद की है। उनमें से कोई पाकिस्तान में रह रहा है, तो कोई हिंदुस्तान में, तो कोई बांग्लादेश में। इस बर सग़ीर पाक व हिंद के अंदर भी मुख्तलिफ ज़ुबानें पाई जाती हैं। कोई उर्दू बोल रहा है तो कोई सराइकी और पंजाबी, कहीं सिंधी, कहीं गुजराती, मुख्तलिफ ज़ुबानें जो बोल रहे हैं। लेकिन ये ज़ुबानें बोलने वाले ज़ुबान बोल सकते हैं, लिख और पढ़ नहीं सकते अक्सर तादाद। इनमें अगर हम पाकिस्तान को देखें, हिंदुस्तान को देखें, तो उनकी 30% आबादी तालीम याफ्ता हो तो बड़ी बात है। उनमें से अक्सर अफराद तालीम याफ्ता नहीं हैं, लिखना और पढ़ना वो अफराद नहीं जानते। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की किताब कुरान मजीद है। हम सराइकी बोलते हैं, पंजाबी बोलते हैं, उर्दू बोलते हैं। अक्सर वो लोग हैं कि जो उर्दू पढ़ नहीं सकते, पंजाबी पढ़ नहीं सकते। हम जो वो अफराद हैं कि जो किताब पढ़ नहीं सकते, हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे ये सवाल कर सकते हैं, ऐ अल्लाह, जो हम अपनी जुबान पढ़ नहीं सकते, हम पंजाबी नहीं पढ़ सकते, उर्दू नहीं पढ़ सकते, सराइकी नहीं पढ़ सकते, आपकी किताब अरबी में नाजिल हुई है। अगर हम अपनी जुबान नहीं पढ़ सकते तो चे बेरसद हम जुबान अरबी पढ़ लें, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जवाब आएगा कि ऐ इंसान, अगर तू जुबान अरबी नहीं पढ़ सकता तो मैंने इस कुरान मजीद के लिए एक किरदार पेश किया है। तू अगर कुरान को नहीं समझ सकता, कुरान को पढ़ नहीं सकता, इस किरदार को देख ले, इस किरदार को अपना ले, तो अपनी मकसद पा लेगा। जी माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदतर सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।
ایک انسان کے پاس تھیوری ہوتی ہے اور ایک اس کا پریکٹیکل ہوتا ہے. ہم تھیوری کو کتاب کہیں گے, پریکٹیکل کو کردار کہیں گے. تھیوری وہ مضبوط ہوتی ہے جو قابل اجرا ہو سکے, جس کو پریکٹیکل میں ہم دیکھ سکیں. اگر کردار میں اس تھیوری کو اپنایا نہ جا سکے, اگر تھیوری کو ہم اپنی لائف میں اپنا نہ سکیں تو وہ تھیوری لے مضبوط نہیں ہے. اگر تھیوری کو ہم اپنی عملی زندگی میں کردار کی صورت میں دیکھ سکیں تو وہ تھیوری کارآمد ہوتی ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے یہ جو کتاب کی صورت میں تھیوری پیش کی ہے, کیونکہ یہ جو تھیوری اور پریکٹیکل یہ ساتھ ساتھ رہتے ہیں. انسان کی یہ تھیوری اور پریکٹیکل کا ساتھ ساتھ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس پریکٹیکل کو تھیوری میں دیکھ سکیں, اس تھیوری کو پریکٹیکل میں دیکھ سکیں. اگر تھیوری اور پریکٹیکل دونوں اکٹھے ہیں تو وہ تھیوری کارآمد تھیوری ہے. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی مال قرآن والقرآن مع علی, یہ قرآن علی کے ساتھ اور علی قرآن کے ساتھ ہے. یہ تھیوری کردار کے ساتھ, جو کردار قرآن کے ساتھ ہے. ہمارے لیے قرآن کے ساتھ محمد و آل محمد کا کردار سامنے رکھ دیا ہے تاکہ جو کتاب نہیں پڑھ سکتے ان کے لیے کردار محمد و آل محمد سامنے ہو. ہمارے پاس دو انتہائی مقدس کتابیں ہیں. ان انتہائی مقدس کتابوں میں سے ایک انتہائی مقدس کتاب خالق کی کتاب اور دوسری مقدس کتاب مخلوق کی کتاب. خالق کی کتاب کو قرآن مجید کہتے ہیں اور مخلوق کی کتاب کو نہج البلاغہ کہتے ہیں. یہ دو انتہائی مقدس کتابیں, ایک جو تھیوری ہے اس کو ہم نے محمد و آل محمد کے کردار میں دیکھنا ہے. اب محمد و آل محمد کا کردار کہاں سے نظر آئے گا؟ اگر اس تھیوری کا کردار ڈھونڈنا ہے, اس تھیوری کا پریکٹیکل دیکھنا ہے تو وہ پریکٹیکل نہج البلاغہ نظر آئے گا. کیونکہ اب ہمارے پاس محمد و آل محمد حضوراً موجود نہیں ہیں. جو 12واں لال ولایت ہے وہ غیبت کبریٰ میں زندگی گزار رہی ہیں. اب ہمیں محمد و آل محمد کی پریکٹیکل لائف چاہیے تو قرآن کی تھیوری کی پریکٹیکل لائف کا نام نہج البلاغہ ہے. یہ دو انتہائی مقدس کتابیں وہ کتابیں ہیں جن کے زمانہ محتاج ہے. یہ دونوں کتابیں زمانے کی محتاج نہیں ہیں. زمانے کو چلنے کے لیے, زمانے کو اپنے عروج اور ترقی پہ جانے کے لیے قرآن اور نہج البلاغہ کی طرف رجوع کرنا ضروری ہے. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالہ یا رسول اللہ, نعرہ حیدری, محمد صلوات, اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. ایک طرف قرآن مجید تو اس قرآن مجید کا کردار محمد و آل محمد میں اور محمد و آل محمد کا کردار نہج البلاغہ میں نظر آتا ہے. علی ابن ابی طالب کی زندگی کو ڈھونڈنا ہے تو وہ مستند ترین زندگی ہمیں نہج البلاغہ میں نظر آتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں امیر علیہ الصلوۃ والسلام نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں اقتدوا بحج نبیکم افضل الحج. ایھا الناس, تم لوگ اقتدا کرو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کی. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت بہترین ہدایت ہے. وَاسْتَنُّوا بِسُنَّتِهِ, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپناؤ کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سب سے بہترین سنت ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے بہترین رول ماڈل ہیں, بہترین اسوہ ہیں. اس اسوہ اور اس آئیڈیل کو دیکھ کر ہم نے زندگی اپنانی ہے. اسی آئیڈیل کرداروں میں سے ہمیں دوسرے کردار قرآن مجید کے امام حسن اور امام حسین علیہ السلام نظر آتے ہیں. یہ دونوں حسن اور حسین ہمارے امام ہیں, قاما او قعدا, چاہے وہ کھڑے ہوں چاہے وہ بیٹھ جائیں. امام علیہ السلام کی صلح کرنا, امام حسین علیہ السلام کا قیام کرنا, یہ ہمارے لیے قرآن مجید کا پھر اگلا کردار نظر آتا ہے. کربلا ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ ہم نے اپنی زندگی حسینیت کے ساتھ گزارنی ہے اور حسینیت کے مقابلے میں ہمیشہ اپنے ہر زمانے کے جدید کے ساتھ جنگ کرنی ہے اور اس کے خلاف اٹھ کھڑا ہونا ہے. جہاں کہیں بھی حق و باطل کی جنگ ہو تو وہاں پر ہم نے حسینیت کا ساتھ دینا ہے اور یزیدیت کے خلاف اٹھ کھڑا ہونا ہے اور وقت کے یزید کو للکار کے بتانا ہے کہ حسینیت کی زندگی اور حسینی زندگی کیسی ہونی ہے.
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमें इन्हीं किरदारों में से और अगले किरदार कुरान के वो हमें ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और ज़ैनब आलिया की सूरत में नजर आते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाते हैं, सिर्फ और सिर्फ तकाजा करता हूं तो इनसे मुवद्दत करना। इनके इस मुकद्दस किरदार के सामने इनसे मोहब्बत और मुवद्दत का तकाजा हमसे किया जा रहा है। और इस उम्मत ने अहले बैत को जो अजर रिसालत अदा किया है, वो देखें कि इस अजर रिसालत को कैसे अदा किया है। नबी के घर दो बेटियां हैं, एक बेटी का नाम ज़हरा और दूसरी बेटी का नाम ज़ैनब है। एक नबी की बेटी, दूसरी अली की बेटी। इस उम्मत ने इन दोनों बेटियों को किया है। जो नबी की बेटी है उसको घर के दरवाजे पे लहू-लुहान किया और अली की बेटी को बाजारों और दरबारों में लहू-लुहान किया। नबी की बेटी को लाते मार मार के लहू-लुहान किया और अली की बेटी को बाजारों में पत्थर मार मार के लहू-लुहान किया। और हमें ये दुख ये है, नबी की बेटी का कोई भाई नहीं है और अली की बेटी जिसे बाजारों में मार रहे थे वो 18 भाइयों की बहन थी। अला लानतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन।